घोड़े का गोश्त इस्मा बिनते अबी बकर से घोड़े के गोश्त के जायज़ होने की बहुत सारे दलाइल हैं, तो हम हराम नहीं कहते घोड़े के गोश्त को, मकरू और नापसंदीदा कहते हैं, क्योंकि हदीस में जवाज़ भी साबित है। इस पर एक तफसीली फतवा हमने लिखा है पूरा मुदल्लल करके, वो किसी वक्त मैं सुना दूंगा पढ़ के। तो मकरू कहते हैं, बड़ा असल वज़ा के एतबार से खाने वाला जानवर नहीं है, तभी ना बकरीद में घोड़ा काटने का हुक्म है, ना वलीमों में घोड़ा काटने का हुक्म है, ना मुस्लिम सोसाइटी में कभी भी ऐसा नहीं हुआ कि जैसे गाय बकरे का गोश्त कसाईयों की दुकानों पे लटका होता है तो घोड़े का गोश्त लटका वो। लेकिन दूसरी तरफ चूंकि हदीस में जायज भी है, यानी खाना साबित भी है, तो इसलिए बीच का कौल किया है, एतदाल वाला कौल किया है कि नापसंदीदा है। ये कहा कि यह गधे और घोड़े के गोश्त का क्या शरई हुक्म होता है, क्योंकि पाकिस्तानी लोग अब गधे का गोश्त भी खा रहे हैं, क्योंकि अभी हमारे यहाँ खाले पकड़ी गई हैं पता नहीं कितने करोड़ों रुपए की। तो सवाल ये है कि गोश्त कहाँ गया, तो यकीनी सी बात है वो हमारे शिकमों के अंदर पहुँचा हुआ है और छलांगे लगा रहा है, तो उसका शरई हुक्म क्या होगा। पहली बात तो याद रखें कि घोड़ा फ़ी नफ्सी ही शरन जायज़ है। इमाम आज़म अबू हनीफ़ा रदी अल्लाह ताला अन्हु ने अपने दौर में, चूँकि ये आला जिहाद था, इसलिए इसको मना फरमाया कि अगर लोगों को घोड़ा खाने की इजाज़त बाकायदा तौर पर दे दी जाए तो आला जिहाद में क़िल्लत का सबब बनेगी, लिहाजा मना फरमाया कि घोड़ा ना खाएं। अब चूँकि ये इल्लत ख़त्म हो चुकी है, लिहाजा अगर घोड़े का गोश्त खाया जाए तो ये कोई खिलाफ शरा नहीं है, कोई हराम नहीं है। लिखा है, सही बुखारी की रिवायत है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम की ज़ौजा मुतहरा सय्यदा उम्मे सलमा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा, और सही बुखारी की इस रिवायत की राविया है अस्मा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा 5519। वो फरमाती है, नहरना फरसन अला अहदी रसूलिल्लाहि सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फअकलनाहु, हमने घोड़े को नहर किया, यानी खड़ा करके, जिस तरह ऊँट को ज़िबा किया जाता है उसी तरह उसको कुर्बान किया और हमने घोड़ा खाया भी, और सही बुखारी की रिवायत। अच्छा, अगला सवाल अली भाई जो आया है किसी भाई ने किया हुआ है, ये मुझे तो पता भी नहीं कि सवाल भी दुरुस्त है या नहीं। अमूमन पाकिस्तान, इंडिया और बांग्लादेश की हनफी अवाम में ये मशहूर है कि घोड़ा खाना मकरूह है, ये तो खैर पता ही है, जबकि दूसरी तरफ तुर्की में हनफी लोग घोड़े का गोश्त और कबाब बड़े शौक से खाते हैं। ये तो ठीक है बात, मुझे पता सही है बात। जी जी, दोनों में इतना, कई लोग टर्की में गए, उन्होंने खा दोनों में इतना फर्क क्यों है, ये सवाल किसी भाई ने पूछा है। हाँ, फर्क इसलिए है कि जो कहानियाँ होती हैं ना वो हर इलाके की अपनी होती हैं। मैं आपको एक फ़र्क बताता हूँ कि यहाँ पंजाब के अंदर देवबंदी जो है ना, वो फ़र्ज़ नमाज के बाद दुआ करते हैं, और जब बरेलवी नमाज जनाजा के बाद दुआ करते हैं तो कहते हैं ये साबित ही नहीं है। तो जब हम उनसे पूछते हैं कि चलें ये तो साबित नहीं, जो आप फ़र्ज़ नमाज के बाद कर रहे हैं ये साबित है, वो कहते हैं नहीं ये भी साबित नहीं, ये बुज़ुर्गों ने बताया। अच्छा, थोड़ा सा आप लाहौर की तरफ जाएँ, रायविंड चले जाएँ, वहाँ फ़र्ज़ नमाज के बाद दुआ नहीं होती। हम कहते हैं यहाँ आके बुज़ुर्ग चेंज हो गए हैं। रायविंड के जो देवबंदी हैं वो फ़र्ज़ नमाज के बाद इज्तिमाई दुआ नहीं करते, सुन्नत इज़कार करते हैं। तो सर जो बिदत होती है ना वो हर जगह की डिफरेंट होती है, सुन्नत पूरी दुनिया में एक ही होती है। तो जिस तरह हर इलाके की कहानी डिफरेंट है ना, तो ये घोड़े वाली कहानी सब कॉन्टिनेंट की डिफरेंट है। इधर तो खैर हर चीज़ ही डिफरेंट है, इधर का सुन्नी भी डिफरेंट, इधर का शिया भी डिफरेंट, ठीक है। ये सब कॉन्टिनेंट की कहानी है। टर्की के अंदर सर जो है ना वो बाकायदा, आपको पता है मेजॉरिटी तो हनफी हैं सारे ही ऑलमोस्ट, और वहाँ पे होटलों में यानी घोड़े पकते हैं, घोड़े के कबाब पकते हैं, और आपको कढ़ाई भी घोड़े की मिलती है, बिरयानी भी मिल जाएगी, बड़े शौक से खाते हैं। बल्कि वो मैं आपको बताऊं, मेरे ऑफिस के कुलीग हैं, वो ऑफिशियल टूर पे ना टर्की गए हुए थे, तो वो कहने लगे कि जी हमारे सामने ना ला के उन्होंने ना यानी कबाब रखे। ज़ाहिर है वहाँ मुसलमान है, मुसलमान के पास जब आप गए हैं तो वो हलाल ही रखेंगे। कहता हमने खाए, बड़े टेस्टी यानी ना कबाब थे ना वो। अच्छा, तो हमने खाने के बाद ना एंड पे पूछा कि ये कबाब किस गोश्त के थे, छोटा था, बड़ा था, क्या है, बड़ा टेस्टी है। तो वो अब कहते हैं कि वो ना जो वेटर से पूछा ना तो उसको तो नहीं समझ आती थी, जो उर्दू तो नहीं आनी या इंग्लिश भी नहीं, उनको टर्किश वो बोलते हैं ना। यूरोप में ये है, फ्रेंच जो है वो अपनी फ्रेंच लैंग्वेज बोलते हैं, जर्मन जो है जर्मनी बोलते हैं। कहता है जी हमने उसको इशारा किया ये किसका है, तो वो ना बार बार जो है ना वो इशारा करे टाउ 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 टाउ। वो कहते हैं यार ये टाउ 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 क्या चीज़ है। तो वो ना परेशान हो गए कि यार ये कोई कुत्ता ही रखो आ छड़ा है सानू, केड़ी शै को आ छड़ी रहे, टाउ टाउ तो कुत्ता ही करता है। तो वो फिर जब उनके साथियों ने बताया कि जी ये घोड़ा है, तो वो बेचारा वो इशारा कर सकता था, ऐसे ऐसे भी साथ करता था।
تو یہ سر ٹاؤن ٹاؤن جو ہے نا اتنے مولویوں نے ٹاؤن ٹاؤن کیتی ہے نا, انہوں نے انہوں نا مکرو اور اس طرح کے نا بکواسات لکھ کے نا امت کو دور کیا ہے اور پھر بلیم لگایا. حالانکہ سر بخاری اور مسلم دونوں میں حدیث موجود ہے کہ جابر بن عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے غزوہ خیبر کے موقع پر پالتو گدھوں کے گوشت کو حرام فرما دیا اور ہمیں گھوڑوں کا گوشت کھانے کی اجازت دے دی. یعنی وہ گدھے کا گوشت پہلے بھی کھا رہے تھے, کیونکہ بخاری والے طریق میں آتا ہے کہ ہم غزوہ خیبر کے موقع پر گدھے کا گوشت پک کے تیار ہو چکا تھا اور ہنڈیا فائنل ہو چکی تھی, تو ایک نبی علیہ السلام کے منادی نے اعلان کیا کہ یہ حرام ہے, تو وہ ہنڈیا پکی, انہوں نے کہا چلو ہون کھا لینے بعد تو حرام ہوئے گا. اے تسی کہندے ہو کہ بس جی اے نیت کر لیے داڑھی دی انشاءاللہ رکھنی ہے پوری نیت ہے, انہوں نے کہا ہنے ہی الٹ دی, اور اس حدیث سے پتہ چل گیا کہ یہ حلال ہے. البتہ ایک کمزور سی روایت ہے ابو داؤد کے اندر, جس کو خود اس کے کمزور ہونے کے لیے اتنے کافی ہے کہ اسے حنفی بھی کمزور کہتے ہیں. ٹھیک ہے کہ جی نبی علیہ السلام نے گدھوں اور گھوڑوں کے گوشت کھانے سے منع فرمایا ہے. خالد بن ولید رضی اللہ عنہ سے روایت ہے, لیکن وہ اتنی جعلی روایت ہے کہ اس کو حنفی بھی جعلی کہتے ہیں, لہذا اس کو پیش کرنے کی ضرورت نہیں ہے. اور آپ کو مزے کی بات بتاؤں, اے تحاوی شریف سنے ہیں تسی؟ بڑا مشہور شرح معانی الاثار, یہ امام طحاوی رحمہ اللہ تعالیٰ المتوفیٰ 321 ہجری کی حدیث کی ایک کتاب ہے, اور فقہ حنفی بھی ساتھ انہوں نے نا امام حنیفہ کے اقوال بھی لکھے ہوئے ہیں, اور یہ 3ری صدی کا مجدد بھی مانتے ہیں حنفیین کو, ہم بھی ان کا ریگارڈ کرتے ہیں, محدث ہیں, اور یہ حدیث کی کتاب ہے شرح معانی الاثار. تو بعض اسے معانی الاثار کہتے ہیں, لیکن یہ معانی الاثار ہے, یا وہ ڈائریکٹ الاثار کے ساتھ مل جائے گی. تو آلموسٹ کوئی تقریباً 6,500 کے قریب احادیث ہیں, اس میں ساتھ ساتھ حدیث کے کامنٹس میں نا وہ فقہ بھی مرتب کرتے ہیں. پہلے وہ یہی والی روایت لے کے آئے ہیں جو ابو داؤد والی ضعیف روایت ہے کہ گھوڑوں کے گوشت سے منع کیا, پھر ساتھ وہ لکھتے ہیں کہ امام حنیفہ اسی کے تحت جو ہے نا گھوڑے کے گوشت کو صحیح نہیں سمجھتے تھے, لیکن پھر بعد میں نا وہ حدیث لے کے آئے بخاری اور مسلم والی, جابر بن عبداللہ والی, پھر انہوں نے نا تھوڑا چوڑے ہو کے لکھا کہ جی ساڈے تے الزام لاندے اسی صحیح حدیث نو نہیں مندے. دیکھو انہی صحیح احادیث کی بنیاد پر جو ہمارے صاحبین ہیں, یعنی امام محمد اور امام ابو یوسف, انہوں نے گھوڑے کے گوشت کے کھانے کی اجازت دی ہے. سر ان کی اجازت کی امت کو ضرورت نہیں ہے, آپ کو ضرورت ہے, ہمارے پاس تو حدیثیں موجود ہیں, تو ان کا اجازت دی ہے. اور یہ اس بات کا ثبوت ہے کہ ہم قیاس اور اجتہاد پہ نہیں چلتے بلکہ متواتر احادیث پہ چلتے ہیں. جب متواتر احادیث موجود ہیں کہ گھوڑے کا گوشت حلال ہے تو ہم اس کے کھانے کے قائل ہیں. یہ جناب طحاوی شریف میں لکھا ہوا ہے جو فقہ حنفی کی واقعی جینون ایک کتاب ہے, جو آپ اکثر پوچھتے ہیں نا جی فقہ حنفی کی ریٹن فارم میں, یہ بعد میں جو ادایا یہ فتاوی علمگیری, یہ تو بعد کی پیداوار ہے نا. طحاوی شریف اس وقت لکھی گئی ہے. طحاوی شریف تو اس کو یہ کہتے ہیں, ویسے یہ شرح معانی الاثار ہے کتاب کا نام, اردو میں ترجمہ ہو کے آ چکی ہے. اس کے اندر باقاعدہ ہم انشاءاللہ اس میں جے پی جی بھی اس کا ایڈ کر دیں گے. اس کے اندر باقاعدہ انہوں نے لکھا ہے کہ ہم تو حدیث پہ چل رہے ہیں اور ہم گھوڑے کو حلال سمجھتے ہیں, لیکن سر انہوں نے اپنی پبلک کو کیا کہانی کرائی, وہ کہانی ہے وہ جی دیکھیں جی جو ہے نا وہ جہاد میں اب بزرگوں کی بات بھی رہ جائے, وہ جی جہاد میں گھوڑے استعمال ہوتے تھے, اور یار ادو ہوندے سن, ہوں تک بزرگوں کی جیڑی مطلب لکیر پٹتے پے ہو, ہوں کہڑے گھوڑے استعمال ہو رہے ہیں. وہ اس لیے پھر اس وقت انہوں نے کہا کہ حرام تو نہیں مکروہ ہے. سر شریعت میں آپ اپنی طرف سے کوئی چیز انجیکٹ کر ہی نہیں سکتے, مکروہ کہنے کا آپ کو اختیار ہے حلال چیز کو, وَلِعَاذُ بِاللَّهِ تعالی. قرآن حکیم میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ کیٹاگوریکل مینشن کیا ہے کہ مت کہا کرو کہ یہ چیز حرام ہے اور یہ حلال ہے, جب تک کہ تمہیں کوئی شرعی دلیل نہ مل جائے. اپنی طرف سے حلال و حرام کے فتوے نہ لگایا کرو. تمہیں کس نے یہ یعنی اجازت دی ہے کہ تم اس قسم کے فتوے لگاؤ؟ تو کہتے ہیں جی وہ اس وقت جہاد میں استعمال ہوتا تھا, اس لیے امام حنیفہ نے کہا دیا مکروہ ہے. اب مکروہ کا لفظ ڈال دیا, نہ ہیوں میں نہ شیوں میں, درمیان میں ڈال دیا. کوئی حلال کہے گا تو کہیں گے نہیں مکروہ ہے, اور کہے گا یار اس کو آپ مکروہ کہہ رہے ہو, کہے گا ہم حرام تو نہیں کہہ رہے نا, مکروہ ہی کہہ رہے ہیں نا. اے کہانی اس پہ میرا ایک کلپ ہے, علماء ماموں کیسے بناتے ہیں, سنجے دت کی تصویر بھی لگی ہوئی ہے ساتھ اس کے, تو آپ کو پتہ چلے گا میں نے ان کی بڑی مثالیں دی ہیں ماموں بنانے کی. تو یہ انہوں نے بنایا ماموں, اور ماموں ایسے بنایا کہ فقہ حنفی کی جو یہاں پہ اردو میں کتابیں پائی جاتی ہیں نا, بریلوی مکتبہ فکر کی کتاب کون سی ہے جی, بہار شریعت. سر 30 سال میں تقریباً اس بندے نے لکھی ہے, وہ 30 سال میں, اور 30 سال ہے کام کرتا رہا بندہ. انہیں جتنی فقہ دی کتابوں سے اردو ٹرانسلیشن کر کے چلے ہمارے لیے فائدہ ہو گیا. اس کے آپ 15ویں حصے میں جائیں نا, سر میں نے داڑھی مچھ نکلنے سے پہلے بہار شریعت پڑھی ہوئی ہے 1994 میں, جب میں ایف ایس سی میں تھا.
15वें हिस्से में उन्होंने जाके लिखा है कि जी जो घोड़ा है ना जी, ये जिहाद में चूंकि इस्तेमाल होता है इसलिए इसकी ममानत है। अब ये उनको पता ही नहीं है कि यार खुदा के लिए आप ये लकीर पीटना बंद करो, अब बताओ लोगों को हलाल है, ठीक है जी, वो जिहाद की वजह से दे दिया था कहानी। अच्छा, ये तो हो गया जो फिका हनफिया बरेलविया। अब इनके जो छोटे भाई हैं फिका हनफिया देवबंदिया, उनकी मशहूर किताब कौन सी है? बहिश्ती ज़ेवर। हाय देखो सारे को पता है, ठीक है, इन्हों के बुजुर्ग रहे ना, सारे के बुजुर्ग रहे ने ना अपने अपने जमाने सारे उतो ही थे आए हो ना, तुसी भी उतो ही आए हो ना। अच्छा, तो बहिश्ती ज़ेवर के अंदर भी जो हलाल और हराम वाला चैप्टर है उसमें बाकायदा उन्होंने लिखा है कि घोड़े का गोश्त हलाल तो है लेकिन खाना नहीं चाहिए। तो देखो कहानी, ठीक है, किड्डी किड्डी कहानियां करांदे ने। और फिर कहते ने जी अली फिर साडे चिंगे लांदा है, तो मैं चिंगे नहीं लांदा सर, बिल्कुल मैं चिंगे नहीं लांदा। मैं सिर्फ कहना कि सर ना मैं बाबी ना मैं बाबी, मैं हूं मुस्लिम इल्मी किताबी, ठीक हो गया। तो ये मैंने आपको दोनों के अलग अलग हवाले इसलिए दिए हैं कि ये दोनों भाई एक दूसरे को मानने के लिए तैयार नहीं है, हालांकि ये जायज़ औलाद हैं रूहानी एक ही बुजुर्ग की। और अगर आपको यकीन ना आए तो सर आप 1905 में हुस्सामुल हरमैन अहमद बरेलवी साहब ने लिखी है, उसमें उन्होंने पहले तो किताब का नाम ही है हुस्सामुल हरमैन, हरमैन की तलवार। तलवार किस पे मारी है उन्होंने? देवबंदियों पे। उस किताब के अंदर उन्होंने लिखा है कि उलमाए देवबंद जिनकी ये इबारतें हैं ना, इन इबारतों के कुफ्र में शक करने वाला भी काफिर है, और ये सब के सब वाजिबुल कत्ल और मुर्तद है। मुर्तद है तो वाजिबुल कत्ल है। तो इसलिए मैं फिर लदा वाले देता हूँ ना हनफियों की फिका के लादा के, हनफियों में भी दो भाई हो गए ना, हनफी देवबंदी और हनफी बरेलवी। अच्छा, इसके मुकाबले में 1906 के अंदर लिखी गई अल मुहन्नद अलल मुफन्नद। क्या लिखी गई? अल मुहन्नद अलल मुफन्नद। अल मुहन्नद कहते हैं हिंद की तलवार को। उन्होंने तलवार नाम रखा था, कहते बुजुर्ग तो बड़े मीठी मीठी बातें करते थे, बड़े शीरो शक्कर थे। ना सर, ना नहीं सर, ठीक हो गया ना, वाला क्लिप आ रहे आज इंशाल्लाह, तैयार रहो सारे, इंशाल्लाह एक दो दिन ही आ जाएगा। आप इसमें तो शीरो शक्कर ही थे सर। नहीं शीरो में चढ़ाई करते, नहीं नहीं सर, ना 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 पुरानी गल्लां पढ़ाइयां। अच्छा, वो क्यों है कि जी उन्होंने अल मुहन्नद मुफन्नद लिखी, हिंद की तलवार अल मुफन्नद, सिठियाए हुए बाबे के सर पे। और सिठियाया हुआ बाबा किसे कहा? अहमद बरेलवी साहब को। अल मुहन्नद अलल मुफन्नद में उन्होंने लिखा कि जो ये बरेलवी हैं और अहमद बरेलवी, इनके उलमा, ये सब के सब शैतानी लश्कर है जो हम पे हमलावर हो गया। और अपने उलमा को लिखा, उलमा देवबंद रदियल्लाहु अन्हुम, 14वीं सदी के उलमा को, ठीक है। इस किताब का मैंने नाम चेंज कर दिया, मैंने इसका नाम रख दिया है अल मुहन्नद अलल मुफन्नद की बजाय अल मुफन्नद अलल मुफन्नद। एक सिठिया हुआ बाबा दूसरे सिठिया हुए बाबे के ऊपर। और सर इस पे इजमा है। आप बरेलवियों से पूछें कि ये हुस्सामुल हरमैन के जवाब में जिसने किताब लिखी है, वो कहेंगे पागल जी, वो कहेंगे ना। और इन अल मुहन्नद वालों से पूछें, वो अहमद बरेलवी साहब को पागल कहेंगे। तो फिर सर हो गया ना अल मुफन्नद अलल मुफन्नद। सर अभी एक और नई टर्म भी आ गई है मार्केट में, वो आपको पता है? ये पिछले दिनों मेरा एक क्लिप चढ़ा है एक हनफी मौलवी के बारे में ना, तो उसमें जो मैंने उनकी इंजीनियरिंग की है ना, तो नीचे कोई अरब का बंदा था, उसने नीचे लिखा अल मुहंदिस अलल मुफन्नद। अल मुहंदिस कहते हैं अरबी में इंजीनियर को, ठीक है। तो वो कहते हैं ये अल मुफन्नद अलल मुफन्नद के बाद अगली टर्म ये है कि अल मुहंदिस अलल मुफन्नद, यानी अल्लाह ने एक इंजीनियर छोड़ दिया है तमाम इन मुफन्नद लोगों के ऊपर। तो सर ये जो क्लिप बनते हैं ना, ये पहले तो आई थी हुस्सामुल हरमैन, उसके बाद आई जनाब अल मुहन्नद अलल मुफन्नद, फिर मैंने उसको अल मुफन्नद अलल मुफन्नद का, अब अगला वर्जन आया अल मुहंदिस अलल मुफन्नद, बल्कि अल मुहंदिस अलल मुफन्निदून। जितने मुफन्नद हैं, जैसे मुस्लिम की जमा मुस्लिमून होता है ना जी सर, ठीक है ना जी, इस तरह ये इसकी मुफन्नद की जमा मुफन्निदून। तो ये सर अल मुहंदिस अलल मुफन्निदून, ठीक हो गया जी सर। तो अली भाई ये पाकिस्तान में जो अहले हदीस और शिया लोग हैं, इन पे क्या जबरन इन्होंने कानून नाफिज किया कि घोड़ा नहीं, कानून तो नहीं है, आप करें ज़बा करें कोई नहीं मसला होता, लेकिन सुना नहीं कभी सुना नहीं, लेकिन आपने खाया काफी दफा होगा। यहाँ तो आपने गधे वाली हलीम भी खाई है, गधे खाई होगी काफी दफा, आपको पता नहीं चला। गधे और कुत्ते तो लोग खा रहे हैं, घोड़े का कभी जी सुना ही घोड़े भी खाते होंगे, यकीन खाते होंगे। क्या और अल्लाह से दुआ करें कि आपको घोड़े की लीम खिला दें, वो लाल तो होगी, गधे की तो आराम है ना। ठीक, क्या किसी सही हदीस से साबित है कि रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कभी मुर्गी का गोश्त खाया हो? साथ ये भी बता दें कि मुर्गी का अंडा हलाल है या हराम?
ٹھیک ہے. یہ شیعوں میں چکر ہوتا ہے کوئی انڈے کے بارے میں؟ شیعوں میں تو بحال میں ہوگا نا, پہلے تو سنیوں میں آئے نا آپ سر. سنیے بھی آپ کو کہیں گے جیسے وہ انہوں نے کہا جاموس کو یعنی اس کو بفیلو کو بھینس کو فقہ حنفی نے لال کیا ہے, وہ انڈے کا بھی پوچھتے ہیں. چونکہ انہوں نے 7 سال فقہ حنفی پڑھتے ہیں, حدیثیں تو پڑھتے ہی کو نہیں, ان کو کیا پتا ہر چیز حدیث میں. سر بخاری اور مسلم دونوں میں حدیث موجود ہے. صحابہ کرام کہتے ہیں کہ ہم نے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو مرغ کا گوشت کھاتے ہوئے دیکھا ہے. مرغے کا گوشت, اچھا مرغے, حلال. ٹھیک ہو گیا, بخاری اور مسلم دونوں میں موجود ہے یہ حدیث. اور اس سے تو آپ کو یہ حلال ہونا پتہ چل گیا. اب وہ حدیث بڑی مشہور ہے جو آپ نے سنی ہوگی, کبھی توجہ نہیں کی اس کے اوپر. بخاری اور مسلم دونوں میں حدیث موجود ہے. مشکات میں آپ کو جمعے والے چیپٹر میں مل جائے گی کہ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا جو شخص جمعے والے دن سب سے پہلے مسجد میں آتا ہے, ٹھیک ہے, بالکل پہلی گھڑی کے اندر, اسے اونٹ نہر کرنے کا ثواب ملتا ہے. بالکل. جو اس سے لیٹ آتا ہے اس کو گائے ذبح کرنے کا ثواب, اور جو اس سے لیٹ آتا ہے اس کو بھیڑ ذبح کرنے کا ثواب, جو اس سے لیٹ آتا ہے اسے مرغی صدقہ کرنے کا ثواب, اور جو اس سے لیٹ آتا ہے اس کو انڈا. تو سر صدقہ حلال مال کا ہوتا ہے, ٹھیک ہو گیا جی. تو مرغی بھی حلال اور انڈا بھی حلال, اور اجماع امت تو ہے نا سر, میں نے کہا اجماع سب سے بڑی دلیل ہے. ٹھیک. تو انڈے کا ذکر فقہ حنفی والوں نے بتایا ہے, بخاری مسلم میں موجود ہے کہ انڈا صدقہ کرنے کا ثواب ملتا ہے جو اینڈ پہ آتا ہے. تو اس حدیث کے تحت انڈا بھی حلال ہوا, مرغی بھی حلال ہو گئی, اور بھینس تو پہلے سے ہی حلال تھی, بہیمۃ الانعام. ٹھیک ہو گیا. تو یہ آپ کے بزرگوں نے نہیں بتایا, یہ کتاب و سنت نے بتایا ہے. لہٰذا آپ یہ جب ساری باتیں سنا کریں نا, اس کے بعد ایک بار جھوم کے کہا کریں کہ نہ میں وابی نہ میں بابی, میں ہوں مسلم علمی کتاب. ٹھیک ہو گیا جی. ٹھیک ہے جی.